बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपका बहुत ही बड़ा फ़ैन हूँ। आप जो काम करते हैं तो मैं बड़ा खुश हो जाता हूँ, क्योंकि आपने कश्मीर को एक नए तरीके से देखा है, जो जहाँ पे मसाइल है आप उजागर करते हैं। मैं बड़ा खुश हो जाता हूँ। काफ़ी टाइम से मैं सोच रहा था कि मैं आपसे मिलूँ, आपने मुझे टाइम दिया। आ सकता है वहाँ पे कोई टेंशन नहीं, हम उसको वहीं पे परमिशन देंगे। फी वगैरह भी सबमिट करनी वो मुझे फी का नहीं पता है, तो उतना तो हमें नहीं पता, लेकिन अगर सरकार ने फी रखी है तो जहाँ पे बीपीएल के लिए मैं सरकार से रिक्वेस्ट करता हूँ कि गांव में गरीब लोग रहते हैं, कोई फी मत। एक और सवाल रहेगा, ये भी सुनने में आता है कि जो सरपंच होता है पंचायत का, उन्हें उनके अकाउंट में कुछ फंड्स वगैरह आते हैं, वो कैसे यूटिलाइज करें और उनका क्या क्या लाभ है। पंचायत राज एक्ट लागू हुआ है और काफ़ी तरह ये बातें भी होती हैं, इसमें करप्शन बढ़ जाएगा, क्योंकि अगर देखा जाए तो एक जो देहाती इलाके में कोई इंसान रहता था, कोई बंदा रहता था पहाड़ी इलाके में, तो वो अपनी मन मर्जी से अपने ही ज़मीन पे जो है मकान बना सकता था। मगर जिस तरीके से एक्ट लागू हुआ, अब उसे भी जो है परमिशन लेनी होगी, हायर अथॉरिटीज़ को रखा गया है, यानी कि सरपंच के कंधों पे एक अहम जिम्मेदारी रखी हुई है। तो इसमें करप्शन बढ़ेगा या घटेगा, या फिर उस इंसान जो पहाड़ी इलाकों में रहता है उसको फ़ायदा है या नुकसान? से पूछना चाहूँ, क्या इससे पहले करप्शन नहीं था? क्या किसी को यहाँ पे हमें किसी को मकान बनाना पड़ता था तो उसको यहाँ से एग्रीकल्चर लैंड है या ये घास चराई है, कागजी कार्रवाई तो कागज, वही तो मैं बोल रहा हूँ, कागजी कार्रवाई तो करनी पड़ती है अगर एग्रीकल्चर लैंड में बनाते। एग्रीकल्चर नहीं, जो पहाड़ी उनकी बात करूँगा। पहले मैं गाँव की जो हमारे यहाँ पे है ग्राउंड पे, मैं उसके बाद पहाड़ियों पे भी जाऊँगा। देखिए क्या होता था, आप एक मकान बनाते थे, आपको ये पता नहीं था ये जमीन कौन सी, यहाँ नाला आता है, यहाँ घास चराई है, ये कौन सी जमीन है। कल आपको मकान बना के डिमोलिशन करते थे तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती थी, क्योंकि एक इंसान मजदूरी करके एक मकान बनाता था, लेकिन इसको ये नहीं पता था, इसको कोई पूछने वाला नहीं था। जब कहीं ना कहीं वहाँ से रोड बनता था, रिंग रोड बनेगा या पहाड़ी में कहीं से नाला बनेगा या कुछ, फिर वहाँ गवर्नमेंट आ जाती, कोई प्रोजेक्ट, वो बोलते हमें यहाँ ये बना, क्योंकि उस गरीब को ये नहीं पता था ये कागजों में वहाँ पे ऑलरेडी है कि वहाँ पे कुछ बनाना है, तो उनसे बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। इससे मुझे लगता है कि उनको फायदा हो जाएगा। अगर सरपंच को बोलेगा मुझे मकान बनाने, आप बोलते करप्शन अगर इंसान को करना है वो कहीं भी कर सकता है, अगर वो काम करने वाला सही होगा तो वो अच्छी तरह करेगा, उससे आपको ये फायदा है। हम आपको बताएंगे जनाब पटवारी साहब, ये लैंड कौन सी है वो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हो दी टाइप राइटर और मैं हूं आपका मेज़बान जावेद खान। नाज़रीन, आपको बता दूं कि कई तरह पंचायतों की बात करें तो कई पंचायत में ऐसे सरपंच होते हैं जो कहीं ना कहीं नज़रअंदाज करते हैं, मगर कुछ ऐसे भी आला सरपंच होते हैं जो बाकायदा अपनी कौम के साथ और अपने माशरे के साथ जो है उनकी आवाज़ बुलंद करते हैं और उनके छोटे छोटे कामों में जो है ज़रूर हिस्सा लेते हैं और उनकी बात जो है आला हुक्काम तक पहुंचाते हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं एक ऐसे सरपंच जिन्हें लोग काफ़ी प्यार भी करते हैं और लोग जो है इनकी सलाहियत को बाज़ाब्ता तो सराहते भी हैं, और जिस तरीके से इन्होंने काम किया है कहीं ना कहीं जो है अपने जो ब्लॉक में काम किया है, अपने जो पंचायत में काम किया है, बाकायदा काबिल तारीफ है। सबसे पहले महराज साहब से मैं आपका तारुफ करवाऊंगा, महराज मलिक, जो कि बांडीपुरा से वाबस्ता हैं और निस्बल ब्लॉक सुंबल से आते हैं। महराज साहब, आपका खैर मकदम है दी टाइप राइटर। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपका बहुत ही बड़ा फ़ैन हूँ। आप जो काम करते हैं तो मैं बड़ा खुश हो जाता हूँ, क्योंकि आपने कश्मीर को एक नए तरीके से देखा है, जो जहाँ पे मसाइल है आप उजागर करते हैं। मैं बड़ा खुश हो जाता हूँ। काफ़ी टाइम से मैं सोच रहा था कि मैं आपसे मिलूं, आपने मुझे टाइम दिया, मैं आपका बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। महराज साहब, आप चलते हैं थोड़ा पंचायत, जिस तरीके से पंचायत राज एक्ट जो है लागू हुआ और कहीं ना कहीं हमारे वो सरपंच जो पहले ज़माने में होते थे, कहीं ना कहीं शायद उन्हें पता नहीं होता था, नॉलेज नहीं होती, तो किस तरीके से जो है हम अपने माशरे को, हमारी जो पंचायत है इसको उभारें और इनके मसले मसाइल जो है सामने रखें। तो आज जिस तरीके का दौर है, सरपंच को काफ़ी अथॉरिटीज़ दी गई हैं, काफ़ी जिम्मेदारियाँ इनके कंधे पर रखी गई हैं, तो किस तरीके से देखते हैं? देखिए, मैं पुराने सरपंचों की यहाँ पे मुखालफत नहीं करूँगा, क्योंकि वो भी उन्होंने भी लड़कर जीता है, लोगों से वोट लिए है, लेकिन उनके पास इतनी फंड्स नहीं होते थे। मैं यहाँ पे पंचायत की बात करूँगा, पहले सरपंच के पास खाली 1 लाख 2 लाख या 3 लाख होते हैं जी, तो उससे वो गांव का काम नहीं कर पाता था। तो अभी अगर देखा जाए इस जो यहाँ की यूपी सरकार ने हमें जो पावर्स दिए हैं, तो मुझे लगता है कि अपने गाँव में हर एक गाँव में एक MLA है। अभी जो सरपंच के पास फंड्स है, करोड़ों में फंड्स है, तो सरपंच यहाँ के लोगों की मसाइल भी हल हो जाते हैं। मैं हाल ही की बात करूँगा, मैं अपनी पंचायत को लेकर बात करूँगा।
میں نزبل پنچایت ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ میں نے اپنی جو میں نے کام کیے ہیں، اگر آپ وہ گناؤ گے تو شاید مجھے لگتا ہے ایک سرپنچ کے لیے وہ کافی کام ہے، کیونکہ میں نے اپنے گاؤں میں اس سے پہلے ہمارے 2-3 ٹرانسفارم ہوتے تھے، میں نے حال ہی میں جب میں سرپنچ بنا تو میں نے 7 ٹرانسفارم لگوائے، میں نے اپنے روڈز کو میگڈمائز کروایا، میں نے ایک پارک بنوائی ہے، اس کی ٹینڈرنگ ہو رہی ہے 3 کروڑ 5 لاکھ روپے، میں نے ہر گھر بجلی پول جو آج سے 70 سال پہلے ویسے کے ویسے ہمارے لکڑی کے کھمبوں پہ تھی تو میں نے وہ چینج کروائے. تو یہ سب تب ممکن ہوا جب میرے پاس فنڈس ہے، جب مجھے پاورز ملے ہیں. اور اس میں ایک بات میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں، ایک ضروری بات کہ میرے گاؤں میں 3000 کنال ایسے تھے جو ہمیشہ سوکھے پن کی وجہ سے جن میں فصل نہیں بنتی تھی. تو میں نے اپنی پنچایت میں سے 14 FC میں سے 10 لاکھ روپے کا 3 بورول بنائے، جو آج وہ کھیت ہرے بھرے ہیں. تو اس میں مجھے کافی اپریشیٹ ملی اور اس میں مجھے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے کافی سپورٹ کیا، اپنے بانڈی پورہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے، خاص کر ڈی صاحب نے، ہمارے ACD صاحب، چاہے کوئی بھی ہو، BDO صاحب ہے، پلاننگ ہو، تو انہوں نے مجھے بڑا سپورٹ کیا. اس میں ان کے بغیر، ایڈمنسٹریشن کے بغیر ایک سرپنچ ادھورا، اور سرپنچوں کے بغیر ایڈمنسٹریشن ادھورا. یہ 2 پہیے سائیکل کے، جیسے اب 2 پہیے ہوتے سائیکل میں، تب سائیکل چلتا ہے. 1 پہیے بیٹھے گا تو شاید سائیکل چلنے کا اور وہ کسی کام کا نہیں ہوتا ہے. ویسے ہی پنچایتوں میں آج فنڈز بھی ہے، لیکن کرنے کی ضرورت ہے، کسی کے دباؤ میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. سیاست کو ہٹ کر آپ سرپنچ جو گاؤں کے، آپ کے پاس فنڈز ہے، آپ لوگوں کو بلاؤ، تو اس میں آپ وہ کام دیکھو جو لوگوں کو زیادہ ضرورت ہے، تو تب آپ کامیاب ہو جاؤ گے. جیسے آپ اپنا ووٹ بینک بناؤ گے، وہ سرپنچ بھی فیل ہے اور وہاں کی ڈیولپمنٹ بھی فیل ہے. آپ یہ سوچو کہ مجھے لوگوں کا کام کرنا ہے، لوگوں کی جو بیسک سویدھا ہے، بجلی، پانی اور سڑک. ایک سرپنچ کسی کو نوکری نہیں دے سکتا، ایک سرپنچ بڑا ہسپتال نہیں بنا سکتا، لیکن وہ ایک ہیلتھ ویلتھ سینٹر بنا سکتا ہے. میرے گاؤں میں ایک ہیلتھ ویلتھ سینٹر بن گیا جس کو اناگریٹ خود PM نے کیا ہے. تو ایسے بہت سارے حال ہی میں ہماری ڈسٹرکٹ میں ایوارڈ مل گیا ہے بیسٹ گورننس کا، اس میں میری پنچایت کے کام بھی دکھائے گئے. تو جب انسان من سے کرنا چاہتا ہے کہ میں کروں لوگوں کے لیے، وہ سیاست کو ہٹ کر، ووٹ بینک کو چھوڑ کر ایک اچھا کام کرے، تو لوگ اپریشیٹ کریں گے اور آپ کا کام بھی ہو جائے. میرا صاحب ایک اور سوال رہے گا، جس طریقے سے یہ پنچایت کو زیادہ پاورز دیے گئے ہیں آپ بخوبی جانتے ہیں، مگر کہیں نہ کہیں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جنہیں انہیں بنیادی سہولیت جو ہے نہیں پہنچتی. کچھ سرپنچ جو ہے نظر انداز بھی کرتے ہیں. میں سب کو کسی ایک کو ٹارگٹ نہیں کروں گا، کچھ ہمارے معاشرے میں ایسے بھی ہیں جو کہ جان کی بھی انجان بنے ہوئے ہیں، اور اگر پیچھے سے کوئی فنڈز وغیرہ آتی ہیں یا پھر کوئی لابھ آتا ہے، وہ بنیادی طور پہ لوگوں کو گراؤنڈ زیرو پہ نہیں پہنچتا. دیکھیں، میں یہاں پہ اپنے سرپنچ کو مطلب نااہل نہیں کہوں گا، ناقابل نہیں. کہیں ایڈمنسٹریشن میں ایسے بھی افسر ہے جو یہ نہیں چاہتے، کوئی بیوروکریس ہے جو نہیں چاہتے کہ پنچایت راج چلے. کچھ سیاست دان جن نے یہاں پہ 70 سال راج کیا ہے، وہ بھی کہیں نہ جگہ سرپنچوں کو پرابلم کرتے ہیں، اور وہ ویسے وہ کام نہیں کر پاتے. سب پڑھے لکھے نہیں ہیں. میں کوئی سرپنچوں کے ویسے بات بھی کروں گا، کچھ ہمارے سرپنچ ہے لیکن کام اچھا، تجربہ ہے، لیکن جہاں پہ کہیں پہ کوتاہیاں آتی ہے وہ دیکھنا چاہیے. ایڈمنسٹریشن کو دیکھنا ہے کہ ہر ایک سرپنچ کو چلائے. اگر میں کام کو ویسے میں مجھے لگتا ہے کہ اس بار سرپنچوں نے پورے جموں کشمیر کو لے کر بہت بڑے کام کیے ہیں جو قابل تعریف ہے، جہاں پہ لوگوں کی ضرورت تھی. لیکن کہیں نہ کہیں کوتاہیاں ہوتی ہے، لیکن وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا آہستہ آہستہ. یہاں پہ ایڈمنسٹریشن کو چاہیے جہاں پہ بھی سرپنچ کہیں کم کام کرا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہاں پہ بھی سیاست کے کچھ لوگ وہاں پہ کام کرنے دیتے. میں خود کی پنچایت کی بات کروں گا، مجھے بھی بہت ساری رکاوٹیں آ گئی، لیکن میں نے مقابلہ کیا. مجھ میں شمتا تھی، میں نے مقابلہ کیا. لیکن کسی کے پاس اتنا شمتا نہیں ہوتی، اتنی پاورز نہیں ہوتے، اتنا نہیں ہوتا ہے کہ وہ ان سے لڑ سکے. تو میں نے لڑا، میں نے کیا. تو کہیں نہ کہیں یہاں پہ کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جو پنچایتوں کو امپاور کرنے سے روکتے ہیں. جو سرپنچوں کی جو بیسک فیسلٹی ہے سرپنچوں کو دینا، وہ نہیں چاہتے کہ سرپنچ کام کرے. آپ سے ایک اور سوال رہے گا، یہ بھی سننے میں آتا ہے کہ جو سرپنچ ہوتا ہے پنچایت کا، ان کے اکاؤنٹ میں کچھ فنڈز وغیرہ آتے ہیں، وہ کیسے یوٹیلائز کریں اور ان کا کیا کیا لابھ ہے؟ دیکھیں، میں آپ کے مادھیم سے سرپنچوں تک یہ بھی بات پہنچاؤں گا، لوگوں تک. ہمارے پاس تین اکاؤنٹس ہو، 4. ایک ہوتا ہے MG نریگا، اس میں ہمیں لیبر بجٹ ہوتا ہے، جتنے آپ کے لیبر کارڈ ہے اس حساب سے
लेबर इस साल तो कम ही आया। उसके बाद हमारा 14 FC था, 14 फाइनेंशियल जो हमारा फंड्स होता है उसमें हमें नियर अबाउट हर पंचायत में 50 लाख से ज़्यादा थे, किसी के 70 किसी के 60। तो उसके बाद हमारा एक और फंड दिया गया हाल ही में 25 लाख कैपेक्स बजट। तो ये और उसके साथ हमारा लोकल फंड होता पंचायत का, उसमें किसी के पास 50 लाख, किसी के 10 लाख, किसी के पास 5 लाख, वो रिन्यू जनरेट जो होता है। तो ये हमारे पास फंड्स होते हैं। और इसके साथ साथ हमें उसमें करनी पड़ती है ग्राम सभा। एक ग्राम सभा बुलानी पड़ती है, लोगों को बुलाना पड़ता है और वो काम वहाँ पे रखते हैं। अगर वहाँ पे 100 काम रखते हैं तो 100 नहीं हो सकते तो फिर हम PRT देते हैं कि सबसे ज़रूरी काम कौन सा होता है गाँव में, तो वो काम उठाते हैं। तो इस बार काफ़ी फंड्स है, मुझे लगता है करोड़ों से ज़्यादा फंड्स है पंचायतों में, लेकिन इसमें सही डायरेक्शन से करना है। अगर मैं भी ये सोचूं कि मैं सरपंच हूँ, मैं अपने रिश्तेदार का काम को उसका दीवार बनाऊं, उसका ड्रेन बनाऊं, मतलब अपने वोट बैंक बनाऊं, तो शायद ये वो सिस्टम में नहीं चलेगा, वो सरपंच फेल है। उसमें ये करना है कि ग्राम सभा बुलानी है। हर एक, अगर आपको 10,000 क्यों ना खर्च करने पड़े, आपको खाली ग्राम सभा गांव में बुलाने हैं कि 10,000 कहाँ खर्च करेंगे, उससे आप पे लोड भी नहीं पड़े। कल आपको ये भी नहीं बोलेगा इसने करप्शन किया है, कल आप पे कोई उंगली भी नहीं उठाएगा, क्योंकि ये एक सिस्टम है। यही चाहती है यहाँ की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, यही चाहिए यहाँ की LG सरकार कि ये गाँव वाला अपने पैसे के खुद बताए कि हमें कहाँ जरूरत। यही चाहते ग्रास रूट लेवल डेमोक्रेसी, इसी को कहते हैं कि हर एक गली में पहुँचे, हर एक मोहल्ले में पहुँचे। हमारे पंचायत में पंच भी होते हैं, उनका अपना वार्ड होता है, ये बटे हुए होते हैं, तो इनको भी अपने फंड्स बराबर आते हैं। अगर मेरे पास 10 लाख है, मेरे पास 10 वार्ड है, मुझे 1-1 लाख हर वार्ड में, तो वो अपने जैसे मैंने किया। मैं हाल ही में आपको बताऊंगा, मेरे पास 25 लाख आ गए, मैंने हर एक पंच को अपना अपना हिस्सा दिया। किसी ने ट्रांसफार्म रखा, किसी ने सोलर लाइटें रखी, उसकी वजह से मैं कामयाब रहा। तो मैं लोगों को बुलाता हूँ, पंचों को बुलाता हूँ, तब मैं काम रखता हूँ। तो इन चीज़ों, आप बोलोगे नहीं जी मैं इस पार्टी का हूँ, मैं उस पार्टी का हूँ, नहीं मैं अपने वोट दूंगा, तो आप फेल हो, तो आपका सिस्टम नहीं चलेगा। और इसके साथ साथ एडमिनिस्ट्रेशन के साथ साथ तालमेल रखना ज़रूरी है कि एडमिनिस्ट्रेशन, मगर एडमिनिस्ट्रेशन में कुछ लोग ऐसे भी हैं, मैं ये बात यहाँ पे, जो नहीं चाहते ये काम करें। बिल्कुल, मैं यहाँ पे LG सरकार से यहाँ पे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जो हमारे काम रोकते हैं आप उनको आइडेंटिफाई कीजिए। आप सरपंच से पूछे, हम आइडेंटिफाई करके देखें, उसमें कोई भी हो, वो हम बोलेंगे हमारे ब्लॉक में कौन नहीं चाहता काम, उनको आप उनके खिलाफ एक्शन कीजिए। क्योंकि ये पंचायत राज सिस्टम ही एक आम गरीब के पास उसका पूरा हक पहुंचना चाहिए, बुनियादी सहूलियत जो उसको चाहिए। तो वो चीज़ें इंसान को, मैं यहाँ पे आपको एक मिसाल दूंगा। मैं सरपंच होके हमारे यहाँ यूनियन मिनिस्टर आ गए, तो मैंने उनसे एक पार्क ली 3 करोड़ 5 लाख की, तो मैंने सैंक्शन करा। उसमें मुझे डिवीजनल कमिश्नर साहब ने बड़ा सपोर्ट किया, उसमें मुझे DC साहब ने बड़ा सपोर्ट किया, अपने डिस्ट्रिक्ट के जो हमारे, मतलब जब मैं काम करता हूँ तो एडमिनिस्ट्रेशन भी चाहती है नहीं ये काम करने वाला बंदा है, इसको सपोर्ट करेंगे। इसके साथ साथ बैक टू विलेज हुआ, मेरे गाँव में आ गया खुद LG बैक टू विलेज में, उसे खुद देखे मेरे काम, तो उससे मैंने एक पार्क ली, उससे मैंने कुछ ट्रांसफार्म दिया। कई तरह ऐसे इलाके भी जहाँ पे बैक टू विलेज गया मगर उस पे पूरी नजरसानी नहीं। वही देखो बैक टू विलेज में उसमें क्या प्रॉब्लम हो गई, ये भी मैं यहाँ पे क्लियर करूंगा। हमारे पास खाली 10 लाख हुए, कहीं पे किसी सरपंच ने टनल रखी, वो 10 लाख में नहीं बनेगी। बैक टू विलेज में हमें खाली आइडेंटिफाई 10 लाख रुपए का काम करना था। ये हमें मिला था कि आप आइडेंटिफाई कीजिए और जो बाकी काम है वो डिपार्टमेंट को दीजिए। किसी ने बड़ा काम रखा, बड़ा हॉस्पिटल, यहाँ से 10 लाख करोड़ रुपया नहीं आया, तो वहाँ पे कहीं ये हुआ तालमेल नहीं हुआ, तो वहाँ पे कम्युनिकेशन गैप रह गई। तो मैं वही क्लियर करना चाहता हूँ। हमें मेरी पंचायत में मुझे 10 लाख मिले, मैंने इलेक्ट्रिक पोल उससे मंगवाए, तो मैंने हर घर लगाए। तो यही होता है कि कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप और वही प्रॉब्लम, और कहीं पे टेंडरिंग की प्रॉब्लम हुई। मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहूँ कहीं टेंडरिंग में गैप रह गया तो काफ़ी मुश्किलात हो गई। मेहरा साहब, एक और अहम बात आपसे पूछना चाहूँगा, जिस तरीके से पंचायत राज एक्ट लागू हुआ है
اور کافی طرح یہ باتیں بھی اٹھی ہیں اس میں کرپشن بڑھ جائے گا، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو ایک جو دیہاتی علاقے میں کوئی انسان رہتا تھا، کوئی بندہ رہتا تھا پہاڑی علاقے میں، تو وہ اپنی من مرضی سے اپنے ہی زمین پہ جو ہے مکان بنا سکتا تھا، مگر جس طریقے سے ایکٹ لاگو ہوا اب اسے بھی جو ہے پرمیشن لینی ہوگی، ہائر اتھارٹیز کو رکھا گیا ہے، یعنی کہ سرپنچ کے کندھوں پہ ایک اہم ذمہ داری رکھی ہوئی ہے۔ تو اس میں کرپشن بڑھے گا یا گھٹے گا، یا پھر اس انسان جو پہاڑی علاقوں میں رہتا ہے اس کو فائدہ ہے یا نقصان؟ میں یہ سوال لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا اس سے پہلے کرپشن نہیں تھا؟ کیا کسی کو یہاں پہ ہمیں کسی کو مکان بنانا پڑتا تھا تو اس کو یہاں سے ایگریکلچر لینڈ ہے یا یہ گھاس چرائی ہے، کاغذی کاروائی تو نہیں کرنی؟ وہی تو میں بول رہا ہوں، کاغذی کاروائی تو کرنی پڑتی تھی اگر ایگریکلچر لینڈ میں بناتے تھے۔ ایگریکلچر نہیں، جو میں پہاڑی ان کی بات کروں گا، پہلے میں گاؤں کی جو ہمارے یہاں پہ ہے گراؤنڈ پہ، میں اس کے بعد پہاڑیوں پہ بھی جاؤں گا۔ دیکھیے کیا ہوتا تھا، آپ ایک مکان بناتے تھے، آپ کو یہ پتہ نہیں تھا یہ زمین کون سی، یہاں نالا آتا ہے، یہاں گھاس چرائی ہے، یہ کون سی زمین ہے۔ کل آپ کو مکان بنا کے ڈیمالیشن کرتے تھے تو بڑی پرابلم ہو جاتی تھی، کیونکہ ایک انسان مزدوری کر کے ایک مکان بناتا تھا، لیکن اس کو یہ نہیں پتا تھا، اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ جب کہیں نہ کہیں وہاں سے روڈ بنتا تھا، رنگ روڈ بنے گا یا پہاڑیوں میں کہیں سے نالا بنے گا یا کچھ، پھر وہاں گورنمنٹ آ جاتی کوئی پروجیکٹ، وہ بولتے ہمیں یہاں یہ بنا، کیونکہ اس غریب کو یہ نہیں پتا تھا یہ کاغذوں میں وہاں پہ آلریڈی ہے کہ وہاں پہ کچھ بنانا ہے، تو ان سے بڑی پرابلم ہو جاتی ہے۔ اس سے مجھے لگتا ہے کہ ان کو فائدہ ہو جائے گا اگر سرپنچ کو بولے گا مجھے یہ مکان بنانے، آپ بولتے کرپشن اگر انسان کو کرنا ہے وہ کہیں بھی کر سکتا ہے، اگر وہ کام کرنے والا صحیح ہوگا تو وہ اچھی طرح کرے گا۔ اس سے آپ کو یہ فائدہ ہے، ہم آپ کو بتائیں گے جناب پٹواری صاحب یہ لینڈ کون سی ہے، وہ بولے گا نہیں جناب یہ بنا سکتا ہے، وہاں پہ کوئی ٹینشن نہیں ہے، ہم اس کو وہی پہ پرمیشن دیں گے۔ فی وغیرہ بھی سبمٹ کرنی ہے، وہ مجھے فی کا نہیں پتا ہے، تو اتنا تو ہمیں نہیں پتا، لیکن اگر سرکار نے فی رکھی ہے تو جہاں پہ بی پی ایل کے لیے میں سرکار سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ گاؤں میں غریب لوگ رہتے ہیں کوئی فی مت رکھیے، تو ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے، کیونکہ یہاں پہ غریب لوگ رہتے ہیں، ہم ان سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں، لیکن آرڈر تو وہی نکال سکتے ہیں، تو ہم اپنی پنچایت ایسوسیشن کی طرف سے ان کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ غریب کو فیس مت رکھیے، لیکن اس میں یہ پرابلم وہ مکان بنا کے اس کو ڈیمولیشن نہیں کریں گے، ہم پہلے ہی اس کو پٹواری کو لا کر بتائیں گے کہ آپ کا یہ زمین صحیح ہے، آپ بناؤ، تو اس سے بعد میں اس کو توڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور اس میں کرپشن نہیں، آپ دیکھو ایک تحصیلدار کے پاس جانا پڑتا تھا، پٹواری کے پاس جانا پڑتا تھا، کوئی بھی آپ اگر آپ کو کچھ کاغذات، ابھی آپ اپنی گاؤں میں آپ کا ہمسایہ ہے، سرپنچ ہے، اس کو بھی پتا ہے نہیں جناب یہاں صحیح لینڈ ہے آپ بناؤ، لاسٹ میں اس کو پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ تو امید کرتے ہیں آپ ایسے ہی کام کرتے رہیں اور باضابطہ شانہ بشانہ لوگوں کے ساتھ کھڑے رہیں، اور جتنے بھی سرپنچ مجھے دیکھ رہے ہیں مہربانی کر کے جو مہراج صاحب نے بتایا، کئی طرح ایسے لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے کہ سرپنچ کے اکاؤنٹ میں فنڈز آتی ہیں اور وہ کہاں پہ یوٹیلائز کرنی ہے، کہاں پہ دینی ہے، اور بنیادی جو حقوق ہیں لوگوں کے اس سے بھی ابھی کہیں نہ کہیں لوگ جو ہیں باضابطہ طور واقف نہیں ہیں۔ تو مہراج صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ہمیں کیجیے۔ تھینک یو، میں بڑا خوش ہو گیا کیونکہ یہ میسیج پوری جموں کشمیر پنچایتوں میں جائے گی، کافی سرپنچ ایسے بھی جن کو یہ بات پتہ نہیں، اور میں ایک میسیج بھیجنا چاہتا ہوں سرپنچوں کو، آپ کو یہ موقع ملا ہے، اوپر والے کی مدد سے آپ کو لوگوں نے بنایا ہے، تو آپ اس جو آپ کا یہ عہدہ ہے اور آج آپ کے پاس فنڈس ہے، خدا را آپ صحیح اپنے گاؤں میں استعمال کیجیے، اپنے لوگوں کے لیے، اپنے غریب لوگوں کے لیے، تاکہ آنے والے وقت میں آپ کا نام رہے اور اللہ بھی خوش ہے، لوگ بھی خوش ہے اور ڈیولپمنٹ بھی ہو جائے۔ بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین آپ کو بتا دوں جتنے بھی مجھے دیکھنے والے ہیں کرپیا کر کے ایک چیز ضرور کریں، اگر آپ کو بنیادی سہولیت کا لابھ اٹھانا ہے تو آپ اپنے پنچایت میں جو سرپنچ ہے اس کے پاس جا کے باضابطہ طور اچھے سے واقف ہو کے جو بھی سہولیت آتی ہے تو امید کرتے ہیں آپ تک بھی وہ بھی ضرور پہنچے گی۔ آپ دیکھتے رہیے دی ٹائپ رائٹر، کیمرہ مین ابرار الحق کے ساتھ۔